अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम करते हैं अपने चैनल पर। बयान आपके लिए कारी मोहम्मद हनीफ मुल्तानी साहब का लेकर आए हैं और उन्वान है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और बुतों का वाक़या। बहुत ही खूबसूरत अंदाज के साथ बयान है कारी मोहम्मद हनीफ मुल्तानी साहब का। तो चलिए चलते हैं बयान की जानिब। तो सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अपने दादा इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ हूं, ईसा अलैहिस्सलाम की बिशारत हूं, अल्लाह तबारक व तआला का पैगंबर हूं, सारी कायनात का सरदार बनकर आया है। मुबारक हो तुम्हें, अल्लाह ने जो नबी दिया वो सारे नबियों का सरदार, जो किताब दी वो सारी किताबों की सरदार, और ये उम्मत सारी उम्मतों की सरदार। अब सरदार होकर अगर जहन्नुम की तली में जाओ तो तुम्हारी मर्जी। अल्लाह ने तो तुम्हें नबी ऊंचा दिया, किताब ऊंची दी, मकाम ऊंचा दिया, मर्तबा ऊंचा दिया, शान ऊंची दी। अब गुंडागर्दी करके, बदमाशी करके अगर जहन्नुम के अंगारे बनो, जाओ अपने जाकर के मजे चखो, कौन तुम्हें मना करता है। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम है, बुत परस्त के यहां पैदा नहीं हुए, बुत घर के यहां पैदा हुए, बुत बनाता है। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सर पे रख देता है बना करके, खुदाओं को बिकरा करके आओ, खुदाओं को बेच के आओ। अपने हाथों से तराशे हुए, बनाए हुए पत्थरों के साफ सुथरी मूर्तियां बना करके बेचा करते थे। वैसे है कमाल, अगर उस जमाने का कोई आदमी पत्थर का खुदा बना करके बेचे या उसके आगे मन्नतें मांगे, हाजत रवाई के लिए उसको पुकारे और उसे अपना माबूद माने, तो वो तो बेईमान और काफिर। और आज अगर कोई कब्र से सब कुछ करे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाप ने जब ये मंजर देखा कि ये तो बिकरा करने के बजाय उल्टे वापस ले आता है, कहने लगा इब्राहीम तू तो नालायक मालूम होता है, कारोबार के काम का ही नहीं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उठ खड़े हुए, आवाज आई ओ काली कमली वाले, वज़कुर फिल किताब इब्राहीम, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरान करीम जैसी मुकद्दस किताब हो, तेरी जैसी जुबान मुबारक हो, जिक्र मेरे खलील का हो, आओ अपनी किताब में, कुरान करीम में वज़कुर जिक्र कर, वज़कुर फिल किताब इब्राहीम, जिक्र करो अपनी किताब में, कुरान करीम में जिक्र करो, पढ़ो इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाकया। अल्लाह पाक फरमाते हैं इन्नहु कान सिद्दीक़न नबिय्या, और मेरे महबूब इब्राहीम अलैहिस्सलाम मेरे सच्चे नबी थे। और काली कमली वाले, याद करो जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने अब्बा को यूं कहा, तबलीग की, नसीहत की, हक पहुंचाया, तौहीद का रास्ता बताया। इस कौल अबी या अबति लिमा ताबुदु मा ला यस्मउ वला युबसिर वला युगनी अन्का शैआ, और मेरे अब्बा जान, ये पत्थरों के खुदा, ये चीखने खुदा, ये साफ सुथरे खुदा
بندوں کے بنائے ہوئے خدا، بندوں کے تراشے ہوئے خدا، چھینیوں اور ہتھیاروں کے بنائے ہوئے خدا، جب چھینی لگی اف نہ کی، ادھر سے کاٹا ادھر سے پھاٹا، ادھر سے صاف کیا ادھر سے رگڑائی کی، جس کی رگڑائی بندوں نے کی ہو وہ تیرا حاجت روا کبھی ہو نہیں سکتا۔ اِذْ قَالَ لِأَبِيهِ يَا ابتی، او میرے ابا، اے میرے پیارے پیارے ابا، او میرے ابا جان، او میرے ابا، میں تیرے نطفے سے پیدا ہوا، تیری گھر والی کے پیٹ سے پیدا ہوا، میں تیرا لخت جگر ہوں، میں تیرا نور نظر ہوں، آج کام کی بات سن لے، یا ابتی لم تعبد ما لا یسمع ولا یبصر، اور میرے ابا کیا فائدہ ان کے آگے ہاتھ باندھنے کا جو نہ دیکھ سکے نہ سن سکے۔ تیری مصیبت کو سنتے نہیں، آنکھوں سے تیری پریشانی کو دیکھتے نہیں، ان کے آگے ہاتھ جوڑنے سے کیا فائدہ، ان سے مانگنے سے کیا فائدہ، ان کو پکارنے سے کیا فائدہ، ان کے سامنے جھولی پھیلانے سے کیا فائدہ، ان کے یہاں بگڑی بنوانے کا کیا فائدہ، ان کو مشکلوں میں پکارنے سے کیا فائدہ۔ یا ابتی لم تعبد ما لا یسمع ولا یبصر، دیکھنے کے قابل نہیں، سننے کے قابل نہیں، ولا یغنی عنک شیئا، اور میرے ابا یہ تو ذرہ برابر نفع نقصان کے مالک نہیں، جہاں تم انہیں ڈال دو گے وہاں پڑے رہیں گے، ادھر سے ادھر حرکت کرنے پہ قادر نہیں، تجھے اولاد دینے پہ قادر کیسے ہو گئے؟ یا ابتی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا۔ اور میرے ابا یہ نہ سوچو میں تیرا بیٹا ہوں، یہ نہ سوچو میں تیری اولاد ہوں، یہ نہ سوچو میں تیرا لخت جگر ہوں، نور نظر ہوں، میری بات کو گھٹیا نہ مانو، اللہ نے مجھے علم دیا، مجھے نبوت عطا کی، مجھے پیغمبری عطا کی، اور میرے ابا مجھے پروردگار نے نواز دیا ہے، علم کا مقابلہ جہالت سے نہ کیا کر۔ یا ابت لم تعبد الشیطان، اور میرے ابا شیطان کی تابعداری نہ کر، شیطان کی اتباع نہ کر، شیطان کا کہنا نہ مان، ان الشیطان کان للرحمن عصیا، شیطان تجھے گمراہ کر دے گا، شیطان تجھے برباد کر دے گا، شیطان تجھے بھٹکا کر کے مار دے گا۔ قرآن کریم نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی تقریر کا، واعظ کا، تبلیغ کا خلاصہ بیان فرما دیا کہ یوں سمجھایا اپنے ابا کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ قرآن کریم نے اس کا بھی ذکر کر دیا کہ بات ماننے کے بجائے، سمجھنے کے بجائے، ہدایت حاصل کرنے کے بجائے آگے سے کہتا قال اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم لئن لم تنتہ لأرجمنک واہجرنی ملیا، چلا جا میرے
मेरी आंखों के सामने से, निकल जा मेरे घर से, तू मेरा है ही नहीं। इतने पत्थर मारूंगा, इतने वट्टे मारूंगा, इतने रोड़े मारूंगा, मार मार के तेरी जान खत्म कर दूंगा। आपने तर्जुमा सुना, आयतें सुनी, बेटे ने किस तरह नसीहत की, किस तरह आवाज फरमाया, अब्बा अब्बा अब्बा, या अब्बती या अब्बती या अब्बती, ओ मेरे अब्बा, ए मेरे प्यारे अब्बा, किस तरह समझाया। और आगे से बाप कहता, खबरदार अगर बोला तो पत्थर मारूंगा। आज भी अल्लाह की तौहीद बयान करने वाले को पत्थर मारता है तो ये कोई नई बात नहीं, पुरानी रस्म है। तौहीद परस्त को हमेशा पत्थर लगे हैं। जो भी अल्लाह जल्ले शानहू का नाम लेगा पत्थर लगेंगे। खलील को लगे, ज़बीह को लगे, काली कमली वाले को लगे, आपके सहाबा को लगे, खुदा की कसम पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को इतने लगे कि पत्थर खा खा कर शहीद हो गए। हजरत इब्राहिम अलैहि, आज भी करके देखो। रिश्तेदारों से कहना, ओ मियां अल्लाह के सिवा कोई मुश्किल कुशा नहीं, लगा जा जा, पता लग गया तेरा। कौन मानता है? अजीजों से कहकर देखो, बरादरी से कहकर देखो, कबीले को बताओ, कुरान एक महीने तक सुनाते रहो, कहेगा तेरा कुरान सच्चा, तू सच्चा, पर असी जिथे खड़े हैं उठी रहोगे। हमने अपने बाप दादा को देखा, हम कैसे फिर जाएं? बोला तेरा बाप कोई इब्राहिम अलैहिस्सलाम था, तेरा बाप कोई ईसा अलैहिस्सलाम था। बाप दादा की रस्म तुझे याद है, खुदा का कुरान तेरे याद नहीं? मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से तेरा कोई ताल्लुक नहीं? कयामत में जन्नत में तेरे बाप दादे लेकर तुझे जाएंगे, जब फंसेगा तेरी शफाअत तेरा दादा करेगा। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को निकाल दिया। आप जानते हैं कितनी परेशानी हुई होगी जबकि घर से निकलना पड़ा है। निकालने वाला बाप हो और निकलने वाला बेटा हो, और गुनाह कोई नहीं, गलती कोई नहीं, खता कोई नहीं। खता सिर्फ ये है, क्यों कहता अल्लाह अहद एक है, अल्लाह एक है। खुदा की कसम इतना लुत्फ आता है इस बात में। अगर मैं तुम्हें सहाबियात और औरतों के वाक़यात बतलाऊं कि अल्लाह एक कहने पर उनकी जान पर कितनी मुसीबतें आई, जुबान पकड़ पकड़ कर खींच कर निकाल दी, मगर वो औरतें अल्लाह को एक कहने से बाज ना आई। अरे खुदा जिसके सर के बाल से लेकर पैरों के नाखूनों तक बस गया हो, पूरी दुनिया की ताकत मिलकर खुदा की खुदाई को उसके खून में से नहीं निकाल सकती। ये तो हम हैं कच्चे पिल्ले लोग, इधर भी हो गए उधर भी हो गए। सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम को निकाल दिया। फिर वो वाक़या आ गया जो मैंने एक जुमा छोड़कर पहले बतलाया था। वो बुतों के तोड़ दिए थे, वो बुत जाकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, सारी बरादरी आ गई, बड़ा अच्छा किया। आईना लायक तेरा लड़का किसी काम का है, ये पता नहीं इसका अकीदा क्या है। सारी बरादरी से मुख्तलिफ है ये, इसने मार मार के अंदाजा लगाओ, कहते भी शर्म नहीं आई, यूं कहीं इसने मार मार के हमारे खुदाओं का नाश कर दिया। अंदाजा लगाओ, मार मार के खुदाओं का, वो चंगा खुदा जरा मार खांदा है। तो बाजी ये तबाही मचा दी थी। किसी की लत तोड़ी, किसी का हाथ तोड़ा, किसी का नक टप्पिया, किसी का कान नहीं कट दिता, किसी की आंख फोड़ दी। साढ़े खुदावां की तबाही फेर दी आगे। चंगे खुदा लाई फिर दो, अख फुट गई तो खुदा बोले ही नहीं, कान कट गया खुदा बोला ही नहीं।
सारी बरादरी इकट्ठी होकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम को निकालने पर तैयार हो गई, निकाल दिया। अल्लाहु गनी, परेशानी पे परेशानी है, मजबूरी पे मजबूरी है। हजरत सारा साथ है, जवानी है, हुसन है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम पैगंबर है। और एक और मसला आज सुनते जाओ, सर के बालों से लेकर पैरों के नाखूनों तक नबी जिस्म के तमाम ऐबों से पाक होता है। तुम तो यूं ही समझो ना कि नबी जी ऐसा ही होगा, कोई रक्षा चलाता होगा, कोई टांगा चलाता होगा। नबी सूरत के एतबार से भी बेदाग होता है, सीरत के एतबार से भी बेदाग होता है। दुनिया की कोई ताकत नबी की सूरत में ऐब नहीं निकाल सकती और नबी की सीरत में ऐब नहीं निकाल सकती, आदात और अखलाक में ऐब नहीं निकाल सकती। दुनिया की कोई ताकत उंगली नहीं रख सकती। और फिर मुसलमानों, मेरी एक बात और आज लिख के ले जाओ, वो नबी, वो पैगंबर, वो काली कमली वाला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके बारे में मेरा अकीदा है और हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सहाबी कहता है कि अल्लाह ने सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत को बाकी सारे जहान की सूरतें अपनी मर्जी से बनाई, बादशाहों की सूरतें अपनी मर्जी से, वजीरों की सूरतें अपनी मर्जी से, औरतों की सूरतें अपनी मर्जी से, जवानों की सूरतें अपनी मर्जी से, कालों की, गोरों की, मिस्र वालों की, पाकिस्तान वालों की, हिंदुस्तान वालों की सारी सूरतें अल्लाह पाक ने अपनी मर्जी से बनाई। मेरा अकीदा यह है कि जब काली कमली वाले की सूरत का नंबर आया तो खुदा ने पूछ पूछ कर सूरत को बनाया। खुलिक़ता मुबर्रअन मिन कुल्ली ऐबिन कअन्नका क़द खुलिक़ता कमा तशाउ, जैसे तूने चाहा रब ने वैसे ही बना दिया। तो इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम खूबसूरत आदमी, हसीन आदमी, आंख नाक सूरत के एतबार से कोई नबी भी हो उसमें किसी किस्म का नक्श नहीं हो सकता। क्यों? तुम भी तो अपने नुमाइंदे के बारे में कहते हो ना, जी क्या बात है, बेहतरीन आदमी है, कोई ऐब नहीं। तुम अपने नुमाइंदे को बेऐब बना सकते हो। खुदा जिसने अपना नुमाइंदा पैदा किया हो और बनाया हो, जिसके सर पे खुदा का हाथ हो, उसमें ऐब कैसे होगा? फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने हुस्न दिया था, बीवी दी थी। मिस्र के इलाके से गुजर रहे हैं। मिस्र का बादशाह बड़ा बदमाश है, हसीन औरतों को पकड़वा के मंगवाता है, बदमाशी करता है। ये बड़े बड़े लोग जो हुआ करते हैं, इनका ऐसा ही हाल होता है, ढका डोल ही हो रहा है, अच्छा है बस। इज्जत विज्जत का इन लोगों को पता नहीं हुआ करता। क्या जाने दौलतमंद आदमी क्या आबरू किस चीज का नाम है। सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम हिजरत करके फलस्तीन के मिस्र के इलाके से गुजर रहे। हजरत सारा अलैहिस्सलातु वस्सलाम साथ हैं। उस जमाने की हसीना है, खूबसूरत है, बेनजीर सूरत अल्लाह ने अता की है। सरकारी लोगों ने खबर दी बादशाह को, तेरे इलाके से, मुल्क से बड़ी खूबसूरत औरत गुजर रही है। मुलाजिमीन को भेज दिया, पकड़ के लाओ। हजरत सारा अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार कर लिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सामने पकड़ के लेके चले। हैरान हो गए, पहले देख
देश निकाला मिला, बाप ने निकाला, बिरादरी ने निकाला, वतन से निकल के आया हूं, परदेसियों मुसाफिरों ठिकाना कोई नहीं, इलाही ये इज्जत पे आ पड़ी, ये आबरू का मामला पड़ा, अब मैं क्या करूं। हज़रत सारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रो रही है, मैं क्या करूं, कहां जाऊं, क्या बनी, और नबी तेरी इज्जत है, तेरी आबरू है, मुझे अब क्या करना चाहिए। हज़रत सारा रोती है, कभी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सूरत को देखती है, कभी आसमान की तरफ नजर उठा के देखती है और कहती है, इलाही तेरे खलील की आबरू, रब्बी जलील तेरी आबरू, मैं तेरे नबी की आबरू हूं, मैं तेरे नबी की इज्जत हूं, मैं तेरे पैगंबर की इज्जत हूं। गरीब परदेसी है, मुसाफिर है, अल्लाह पाक तेरे नाम की वजह से निकल कर आए। बाप ने निकाला, बरादरी ने निकाला, वतन ने निकाला, सारे खानदान ने धक्के दिए, पत्थर मार मार के निकाला, अभी ठिकाना भी कोई नहीं बना, ये क्या पड़ी। इज्जत वाली औरतों के लिए तो ये बहुत बड़ा मकाम हुआ करता है, बेगैरत का क्या है, जिसके चाहे पीछे लग जाए। बदमाश आदमी का क्या है, वो अपनी को छोड़कर जिसके पीछे फिरे फिरे और अपने आप को मुसलमान भी समझता रहे। डूब के नहीं मारा जाता। किताबों में आता है, जो किसी की बहन पे, जो किसी की बेटी पे डाका डालता है, जब तक उसकी मौत नहीं आएगी, उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक उसकी बहन पे किसी का डाका न पड़ जाए। माशरा गंदा कर दिया, माहौल को बर्बाद कर दिया लोगों ने। घर घर टीवी लगा रखे हैं तुमने, घर घर में सिनेमा खोल रखा है, शर्म नहीं आती, मुसलमान कहलाते हो, मौत भी आएगी, कब्र में भी जाओगे, शाम को बजाय इस्तिग़फ़ार के, बजाय सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम के, बजाय बच्चों को हिकायात सहाबा पढ़वाने के, बजाय इसके कि दुरूद पाक आयतुल कुर्सी पढ़ दम करो, तुम रात दिन सारा दिन धंधा पीटते हो, रात को टीवी के सामने पड़ जाते हो। और वो भी कहते आज रंगारंग प्रोग्राम आएगा, खुदा करे ये रंग तुम्हें ही मुबारक हो। हज़रत सारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रो रही हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तसल्ली दी, मैं गरीब हूं, परदेसी हूं, मुसाफिर हूं, अल्लाह का नबी हूं, घबराना, मैं जिस खुदा का नुमाइंदा हूं उसकी जात हर जगह मौजूद है। अल्लाह तेरी निगहबानी करेगा, अल्लाह तेरी इज्जत को बचाएगा, अल्लाह तेरी आबरू की हिफाजत करेगा। चुनाचे परिंदे पकड़ के ले गए। शहजादे ने देखा बड़ी खूबसूरत है, घर में चांदना हो गया, कहने लगा वाह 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 वाह, कहां से लाए हो, वाह। इरादा किया हजरत सारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ बदमाशी का। सुभान अल्लाह, पैगंबर की घरवाली है, हम सब की दादी है, अल्लाहु अकबर। हजरत सारा ने कहा मुझे 2 रकात नमाज अदा कर लेने दे, मुझे 2 रकात नमाज अदा करने दे। पता चला अगर कोई औरत बदमाशों के नरगे में फंस जाए, कहीं आबरू के लाले पड़ जाए, बेइज्जती बेइज्जती का इम्कान हो जाए तो हजरत सारा की सुन्नत पे अमल करो, नमाज पढ़ो। मगर आजकल नमाज पढ़े कोई न, खानदान के मासों के नरगे में फंस जाए, कहीं आबरू के लाले पड़ जाए, बेइज्जती का इम्कान हो जाए तो हजरत सारा की सुन्नत पे अमल करो, नमाज पढ़ो।
मगर आजकल नमाज पढ़े कोई ना, खानदान के खानदान में नमाज नहीं पढ़ी जाती, औरतें नहीं पढ़ती, बेटियां नहीं पढ़ती, बहनें नहीं पढ़ती, नमाज का तो नामो निशान नहीं रहा। मेरा यहाँ कोई नहीं, खामिन मेरा गरीब है, परदेसी है, वतन से निकल के आए हैं, तेरी वजह से परदेश मिला, तेरे नाम की वजह से देश छूटा, बरादरी छोटी, बाप ने धक्के दिए, वइदा सालका इबादी अन्नी फइन्नी करीब। मैं तेरे दर पे झोली फैलाती हूँ, तेरे दरवाजे पे गदागरी करती हूँ, तेरे दरवाजे से इज्जत की भीख मांगती हूँ, आबरू की भीख मांगती हूँ, तू मेरी इज्जत को बचा। वतन मेरा नहीं, देश मेरा नहीं, कबीला मेरा नहीं, खानदान मेरा नहीं, तमाम खानदान बरादरी वालों ने अल्लाहु अहद इस जुर्म में हमें निकाल दिया। मुफस्सिरीन ने लिखा है, अल्लाह ताला जल्ले शानहू ने हजरत सारा रजी अल्लाह ताला अन्हा की दुआ को कबूल फरमाया। शहजादे के तमाम बदन में दर्द हो गया, तड़पने लगा, परेशान हो गया और मजबूर होकर के कहने लगा, मेरे लिए दुआ कर दे, मैं तुझे कुछ नहीं कहूंगा, मैं तुझे कुछ ना कहूंगा, मेरे लिए दुआ कर दे। अल्लाह गनी, जरा यहां कलेजे पे हाथ तो रखो। हजरत सारा औरत जात होकर गिरफ्तार होकर आई, काबू उनका, वो तख्ते शहंशाही पे बैठा है, ये मुसल्ले पे बैठी है। उनका इरादा इसे मालूम है हजरत सारा को, मगर पैगंबर का घराना बड़ा करीम होता है। फिर झोली फैला दी, इलाही ये वादा करता है ये परेशान नहीं करेगा, तू इसे अच्छा कर दे। दुआ कर दी, वो फिर ठीक हो गया। फिर दिल में बदमाशी आई कि ऐसी खूबसूरत औरत कब हाथ लगेगी। फिर बुराई का इरादा किया, हजरत सारा ने फिर बद्दुआ कर दी। यूं लिखा है कि 3 दफा तंदुरुस्त हुआ और 3 दफा दर्द में मुब्तला हुआ। अल्लाह की जात अलीमुम बिजात सुदूर है, आलिमुल गैब अल्लाह की जात है, कोई नहीं जानता कि अभी जुमे के बाद क्या हो जाएगा। जुमे के बाद तो बड़ी देर है, किसी को पता नहीं कि एक सांस को लिया दूसरे में क्या होगा। शहजादे का क्या प्रोग्राम है, हजरत सारा का क्या प्रोग्राम है, और खुदा की जात का क्या प्रोग्राम है। अल्लाह की जात बराबुल बरा है, कौन मुकाबला कर सकता है। जब तीसरी मर्तबा ठीक हुआ शहजादा, तो कहने लगा ये औरत नहीं है, कोई बला है, जल्दी इसको मेरे वतन से, मुल्क से बाहर निकाल के आओ। और चलते चलते कहने लगा ये लड़की ले जा, तेरी खिदमत किया करेगी, मैं तुझे इनाम देता हूं। अल्लाह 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 सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक ने हजरत हाजरा के लिए बुलाया था हजरत सारा को शाही महल में, वरना नबी की इज्जत पे हाथ डालने की किसको जरूरत हो सकती है। खुद हजरत सारा को पता नहीं है मैं शाही महल में किस लिए आई हूं, वो तो रो रही है अपनी इज्जत के लिए। और शर्म वाली औरतें रोया ही करती हैं, इज्जत वाली औरतें रोया ही करती हैं। ये तो बेगैरत औरतों का काम है कि उनके साथ जो बन जाए उन्हें परवाह ही नहीं। हजरत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को साथ ले आई, सियानी हो गई, इब्राहिम अलैहिस्सलाम से निकाह कर दिया। हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम पैदा हुए। अल्लाह पाक ने फिर आजमाइश कर ली,
پھر امتحان لے لیا، پھر ابتلا میں مبتلا کر دیا۔ یہ تو خدا کی مرضی ہے نا، وہ ایک امتحان لے، وہ ایک پرچے میں پاس کر دے یا 10 پرچوں میں کر دے، یہ تو اس کی مرضی۔ اور نبی تو ہوتا ہی پاس ہے، وہ تو اور دیکھنا ہوتا ہے، مانگنا ہوتا ہے، اس کے درجات کی بلندی کا سبب بنانا ہوتا ہے، ورنہ نبی تو ہوتا ہی پاک ہے۔ دوسرا پرچہ آ گیا، میرے نام کی وجہ سے تم نے اپنا وطن چھوڑا، میرے نام کی وجہ سے دیش چھوڑا، کنبہ قبیلہ برادری خاندان عزیز و اقربا قربان کر دیے، چھوڑ دیے۔ میں اب دیکھنا چاہتا ہوں تیرے دل میں میرا پیار ہے، میری محبت ہے یا اولاد کی محبت ہے، میں دیکھنا چاہتا ہوں تیرے دل میں اولاد کے لیے کتنی جگہ ہے اور میں خدا کی خدائی کے لیے کتنی جگہ ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام گود میں ہیں، خوبصورت بچے ہیں، جس کی پیشانی میں امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نور نبوت چمکتا ہوگا، وہ کتنا حسین ہوگا، وہ کتنا خوبصورت ہوگا، وہ چہرہ کتنا تابہ ہوگا، کتنا درخشندہ ہوگا، ہزاروں لاکھوں چاند قربان کر دوں اس چہرے پہ جس چہرے میں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور نبوت آیا تھا۔ آواز آئی میرے خلیل، جی رب جلیل، اس ہاجرہ کو لے، اس معصوم بچے کو ساتھ لے، سفر کرو، چلو نکلو، دور نکل جاؤ۔ آگے آگے ابراہیم علیہ السلام ہے، پیچھے پیچھے مائی ہاجرہ ہے، گود میں اسماعیل علیہ السلام کو اٹھا رکھا ہے، چلی جا رہی ہے۔ آئی ہے وہ جگہ جہاں اس وقت مکہ مکرمہ بیت اللہ ہے، جنگل ہے، صحرا ہے، بیابان، سینکڑوں میل میں پانی کا نام و نشان نہیں، درخت نہیں، پرندہ نہیں، آبادی نہیں، پانی نہیں۔ چلتے چلتے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت ہاجرہ کو چٹیل میدان میں بٹھا دیا، اشارہ کیا یہاں بیٹھ جاؤ، بیٹھ گئی اور بغیر کچھ کہے چل دیے، کچھ نہیں فرمایا، یہ بھی نہیں بتایا تم یہاں بیٹھو میں چلتا ہوں، یہ بھی نہیں کہا خدا حافظ، چل دیے۔ ایمانداری سے بتاؤ کیا ابراہیم علیہ السلام کا دل نہیں چاہتا ہوگا کہ میری بیوی، میری گھر والی، میری رفیق حیات، معصوم بچہ گود میں ہے، لخت جگر ہے، نور نظر ہے، اکلوتا بیٹا ہے، ایک بیٹا ہے، اور حسن و جمال کا کیا کہنا، اس بیگم اور بیوی کو میدان میں اور بچے کو چھوڑ کر چل سکتا ہے یوں؟ ماننا پڑے گا کہ خداوند عالم کا یہ حکم تھا کہ میرے ابراہیم بولنا نہیں، ہم اور تم تو جو چاہے کہہ لے، جو چاہے بات کر لے، خدا کی قسم جو نبی ہوتا ہے، جو پیغمبر ہوتا ہے، جو خدا کا نمائندہ ہوتا ہے، وہ تو خدا کی اجازت کے بغیر اپنی بیوی سے کلام نہیں کرتا۔ ہو نبی، ہو پیغمبر، ہو اللہ کا برگزیدہ بندہ، ہو اللہ کا نمائندہ، خدا کے اذن، خدا کی اجازت کے بغیر وہ اپنی بیوی سے کلام نہیں کر سکتا۔ کتنا مجبور ہے نبی اللہ کے سامنے۔ حضرت ہاجرہ کو یوں تو کہہ سکتے تھے نا، اچھا خدا حافظ،
تیرا اللہ وارث ہے میں چلاؤں؟ بالکل نہیں، بولے نہیں، اشارہ نہیں کیا، کنایا نہیں کیا۔ حضرت ہاجرہ یوں سمجھی کہ شاید کسی ضرورت کے لیے جا رہے ہیں، دور نکل گئے، صبح سا پڑا، پیٹ پھیر کے نہیں دیکھتے، مڑ کے نہیں دیکھتے، کہیں بالکل تو نہیں چل دیے، یوں سینے سے لگایا ہوا ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو، اور حضرت ہاجرہ کھڑی ہو گئی، پھر کھڑی ہو کر کے دیکھتی رہی، کہنے لگی یا ابراہیم، اے میرے ابراہیم، او میرے پیارے خامن، اسماعیل کے ابا۔ بولتے نہیں، بولنا کیا، یوں مڑ کے نہیں دیکھتے، پیٹ پھیر کر ابراہیم علیہ السلام نے نہیں دیکھا، دیکھے کیسے، خدا نے منع کر رکھا ہے، نبی خدا کی اجازت کے بغیر آنکھ سے بھی نہیں دیکھتا۔ حضرت ہاجرہ بڑی حیران ہوئی، نبی ہے، پیغمبر ہے، کیا بات ہے، کیا وجہ ہوئی، چھوڑ کر کیوں چل دیے؟ سینے سے لگایا لخت جگر، سینے سے چمکایا نور نظر، دوڑ لگائی، ابراہیم علیہ السلام کا آ کے راستہ گھیر لیا۔ سامنے کھڑی ہو گئی آ کے، ابراہیم علیہ السلام میری طرف دیکھنا، یوں راستہ بچا کے چلنے لگے، یوں ہاتھ کر لیا، کدھر؟ اس طرف کو نکلنے لگے، بات تو سنو، کدھر؟ اب بولے تو جب جب خدا کا حکم ہو، بولے تو جب جب خدا کی اجازت ہو۔ پلہ پکڑ کے کھڑی ہو گئی، دامن پکڑ لیا، او میرے خلیل، خدا کے لیے میرا قصور بتاؤ، میرا جرم بتاؤ، میری خطا بتاؤ، میرا گناہ بتاؤ، میں معافی چاہوں گی، میرا قصور بتاؤ، میں معذرت کروں گی، میں جوان عورت ہوں، یہ میدان ہے، یہ نور نظر میری گود میں ہے، آپ مجھے چھوڑ کے کہاں جا رہے ہو؟ خدا کے لیے میرا قصور بتاؤ۔ میں اسے لے کر کہاں جاؤں؟ کس کے حوالے کر رہے ہو؟ اب بھی نہیں بولتے، اب بھی نہیں بولتے۔ چلو اپنے بچے کے سر پہ تو ہاتھ پھیر دینا تھا، یوں جب گود میں لیے ہوئے سامنے کھڑی تھی، رو رہی ہے حضرت ہاجرہ۔ ایک ہم ہیں، اگر شام کو ایک قطرہ آنسو کا بیگم صاحبہ نکال دیں، چپکے سے پوچھتے ہیں کیا بات ہے؟ تیری والدہ نے مجھے یوں کہا، تیری بہن نے یوں کہا، ہو گئے شروع وہیں سے ہی۔ ہم تو انشاءاللہ ایک آنسو کا قطرہ نہیں دیکھ سکتے۔ ابراہیم علیہ السلام خدا کا بندہ ہے، خدا کے ہر حکم کا پابند ہے۔ سر پہ ہاتھ پھیرنا تو کیا، بولتے بھی نہیں، پلہ پکڑے کھڑی ہے حضرت ہاجرہ، بار بار پوچھتی ہے بتاؤ کیا بات ہے، کیا وجہ بنی، مجھے کیوں چھوڑ کے چلے آؤ، میری خطا بتاؤ، میرا گناہ بتاؤ، میرا جرم بتاؤ، میرا قصور بتاؤ، میں منت کرتی ہوں اللہ کے لیے مجھے بتاؤ تو صحیح۔ نہیں بولتے، بولنے کی اجازت ہی نہیں، بولنے کیسے؟ خود ہی حیران ہو کر حضرت ہاجرہ نے سوچا، نبی تو ایسا نہیں کیا کرتے، نبی کسی پہ ظلم نہیں کرتا، نبی کبھی بھی کسی کو ستاتا نہیں، کہیں اس پروردگار کا حکم تو یوں ہی نہیں آ گیا؟ آخر نبی کی گھر والی ہے نا، میرے تیرے گھر والی ہوتی نا، اور کہتی اچھا جاتی ہوں بھائیوں کے پاس، تیرا پتہ کراتی ہوں، ابھی تھانے میں جاتی ہوں ابھی۔ مگر یہ پیغمبر کی گھر والی ہے، پیغمبر کی
کی ماں ہے، ایک نبی گود میں ہے اور ایک نبی پیارا شوہر ہے، یہ کیسے سوچ سکتی تھی؟ کہنے لگی خدا کا حکم تو نہیں؟ بس حضرت ابراہیم علیہ السلام نے میری طرف دیکھ رہا جن کو بات نظر آتی ہے، اتنا سا سر کا اشارہ کیا، یوں ذرا سا، ہاں پھر بھی نہیں، اندازہ لگاؤ، ہاں بھی نہیں کہہ سکتے، خدا نے روک رکھا ہے۔ اگر ہاں کہو تو امتحان کیسا، آزمائش کیسی؟ بعض احمق لوگ کہہ دیا کرتے ہیں جی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پتا تھا کہ یوں ہوگا، حضرت ہاجرہ کو پتا تھا کہ یوں ہوگا، پھر یہ امتحان کیا ہوا؟ پھر قرآن کا کیا ذکر ہوا؟ پھر تو ڈرامہ ہوا نا، اللہ میں بھی ڈرامے کراتا ہے۔ حضرت ہاجرہ کا یقین دیکھو، حضرت ہاجرہ کا ایمان دیکھو، ابراہیم علیہ السلام نے سر کا اشارہ کر دیا، ذرا سا سر ہلایا، پلہ چھوڑ دیا، دامن چھوڑ دیا، رونے نہیں لگ گئی، جگہ فدا نہیں کری، وہاں بھی نہ بیٹھی جہاں اب کھڑی تھی، دوڑ کے وہاں آ کے بیٹھی ہے جہاں پہلے بٹھا کے گئے تھے۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، جزاک اللہ۔ دوستو، بیان آپ نے سماعت فرمایا حضرت علامہ مولانا قاری محمد حنیف ملتانی صاحب کا، بہت ہی خوبصورت انداز کے ساتھ، خوبصورت آواز کے ساتھ اور خوبصورت لہجے کے ساتھ بیان فرما رہے تھے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو، یہ بیان اچھا لگا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں، ثواب کی نیت سے، صدقہ کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر کر دیں، ہمارے چینل اسلامک ریئیکشن کو سبسکرائب کر دیں، گھنٹی کے نشان کو پریس کر دیں تاکہ تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ حضرات تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکیں۔ تو دوستو، چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ انشاءاللہ ہم آپ کے لیے لاتے رہیں گے مزید ایسے ہی بیانات۔ حضرت علامہ مولانا قاری محمد حنیف ملتانی صاحب کے بہت ہی پیارے بیان فرماتے ہیں ماشاءاللہ سے۔ تو دوستو، چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ دوستو، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بیان کر رہے تھے قاری صاحب کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بت گھر کے پیدا، بت پوجنے والے کے گھر نہیں بلکہ بت گھر کے پیدا ہوئے، بت گھر کے گھر پیدا ہوئے جو بتوں کی پوجا تو کرتے ہی تھے، ان کو خدا مانتے ہی تھے، لیکن ساتھ ہی بتوں کو بنا کر بیچا بھی کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جو والد تھے وہ بتوں کا کام کرتے تھے کہ بتوں کو پہلے بناتے تھے، مورتیاں بناتے تھے، پھر انہوں کو بیچتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب تھوڑے سے بڑے ہوئے تو ان کے والد نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو ہے وہ بت دے کر وہ جو ہے بھیج دیا کہ اے ابراہیم، جا اور ان بتوں کو بیچ کر آ، ان خداؤں کو آگے دوسرے لوگوں تک پہنچا اور پیسہ بنا کے لا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام گھر سے بت لے کر چل دیے۔ رستے میں جا کر آپ نے جو ہے ان بتوں کے سروں میں رسیاں باندھ لیں اور انہیں گھسیٹنے لگے اور کہنے لگے کہ بت لے لو، بت لے لو، خدا لے لو، خدا لے لو۔ یہ آواز حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے وہ لگا رہے تھے اور بت بھی ساتھ بیچ رہے تھے۔ تو جب لوگوں نے دیکھا کہ یہ بتوں کو گھسیٹ رہا ہے اور کسی بت کا کان جو ہے وہ نہیں، کسی کا ناک نہیں، تو کسی کی ٹانگ ٹوٹ گئی ہے، کسی کا ہاتھ ٹوٹ گیا ہے، کسی کا دھڑ پڑا ہوا ہے نیچے صرف سر کو گھسیٹے ہوئے ہیں، تو انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو ہے وہ ان کو کہا کہ اے ابراہیم کے والد، تیرا جو بیٹا ہے وہ یوں یوں کرتا ہے، بتوں کو گھسیٹتا ہے، ہمارے خداؤں کی تذلیل کرتا ہے، اپنے بیٹے کی کیسی تربیت کی تو نے جو ہے اس کا کیسا اس کا مذہب ہے، ہمیں بھی بتا، اس کی تربیت کر۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جب گھر آئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد نے جو ہے ان کو پوچھا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو ہے حضرت اپنے
वालिद की तबलीग की और अपने वालिद को समझाया कि ये बुत ना तो बोलते हैं, कुछ भी नहीं करते, आप जो है वो इनकी पूजा करते हैं, इनको खुदा मानते हैं। तो जो है हज़रत इब्राहीम के वालिद ने कहा, ए इब्राहीम जा, चला जा, मैंने तेरी कोई बात नहीं सुनी, तू मेरे घर से निकल जा, चला जा, वरना मैं तुझे पत्थर मारूंगा। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वहाँ से चल दिए। कुछ दिन बाद हज़रत जो है इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम में जो है वो मेला लगता था। बुत जो थे वो अकेले थे पीछे। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जाकर जो है जितने बुत थे उस बुत खाने में तमाम बुतों को तोड़ डाला, और जो कुल्हाड़ा था जिससे तमाम बुत तोड़े थे वो कुल्हाड़ा बड़े बुत के कंधे पर रख कर आ गए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बयान अच्छा लगा होगा। अगर ये बयान अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन को प्रेस कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए बयान के साथ। दुआओं में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।